लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतुल लिल्मुत्तक़ीन नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। मैं आपका होस्ट अरशद हुसैन सैयद मोहम्मदी आप तमाम को खुशामदीद कहता हूँ, आपका इस्तकबाल करता हूँ हमारी आज की इस क्वेश्चन एंड आंसर्स की लाइव स्ट्रीम में। उम्मीद करता हूँ आप तमाम खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप तमाम भाइयों और बहनों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखें। आप लोगों से गुजारिश है कि जिन भाई बहनों को सवालात करने हैं, हमारी लिंक के ज़रिए से आप हमारी इस स्ट्रीम में ज्वाइन हो सकते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह अभी फ़िलहाल हमारा स्टूडियो फुल है। जो भाई बहन ऐड होने की कोशिश कर रहे होंगे उन्हें स्टूडियो फुल दिखा रहा होगा, तो आप वेट करें। जैसे जैसे इंशाल्लाह लोगों के सवालात मुकम्मल होंगे हम उनको यहाँ से रिमूव करेंगे, तो आपको ऐड होने का मौका मिलेगा। और इंशाल्लाह आज भी हमारे साथ शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह जुड़ेंगे। शेख मोहतरम आपके सवालात के जवाबात किताब व सुन्नत की रोशनी में देंगे। तो आइए बिला ताख़िर स्ट्रीम का आगाज़ करते हैं, शेख मोहतरम को ऐड करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैर शेख वक्त देने के लिए। जी शेख अगर आपकी इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। जी शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह। जज़ाकल्लाहु खैर। इससे पहले कि मैं किसी गेस्ट को ऐड करूं, एक भाई है शेख काफ़ी टाइम से ज्वाइन होने की कोशिश कर रहे हैं हमारे साथ, लेकिन हो नहीं पा रहे हैं वो। उन्होंने प्राइवेट में एक सवाल पूछा है। उनका सवाल विरासत के ताल्लुक से है कि एक शख्स है जिसके जो है एक बेटा और 2 बेटियां थी, और बेटे का उनकी ज़िंदगी में इंतकाल हो गया, लेकिन उस बेटे से एक बेटा एक बेटी है। तो अब उनका सवाल ये है भाई का कि वो विरासत कैसे तकसीम होगी। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। देखिए, पहली बात तो ये कि जब तक वो बाहयात हैं तब तक उनके माल को बतौर विरासत तकसीम नहीं किया जाएगा। उनके माल को उस वक्त तकसीम किया जाएगा जब उनकी अपनी वफात हो जाएगी, तब उनके जो वरसा हैं वो आपस में तकसीम करेंगे। तो सबसे पहली बात तो वो ये समझ लें कि उनका माल अभी तकसीम नहीं होगा, क्योंकि विरासत के लिए ज़रूरी है जो साहिब माल है उसका मरना। उसके मरने के बाद ही उसके माल को बतौर विरासत तकसीम किया जा सकता है। ये पहली बात। दूसरी बात ये कि वारिस कौन लोग होंगे। विरासत के लिए शर्त है कि जो मुवर्रिस है यानी जो साहिब माल है उसका मरना और जो वारिसीन हैं उनका जिंदा होना उसकी मौत के वक्त। तो इनका कहना यह है कि इनके बेटे की वफात हो चुकी है। जाहिर है इनका बेटा जब मौजूद नहीं है, इनकी जिंदगी में वफात पा गया और इनके मरने के वक्त वो मौजूद नहीं रहेगा, तो उस बेटे का विरासत में कोई हिस्सा नहीं बनेगा। और दूसरी बात, इनके पास बच्चियां मौजूद हैं, तो बच्चियों की मौजूदगी में इनके जो पोते हैं वो वारिस नहीं होंगे। हाँ, अलबत्ता ये चाहें तो अपनी जिंदगी ही में अपने पोतों के लिए कुछ वसीयत कर दें। ये अगर वसीयत करना चाहते हैं तो कुछ वसीयत कर सकते हैं, बस जरूरी है कि वो वसीयत 1/3 माल से ज्यादा ना हो। 1/3 के अंदर रहते हुए अपने पोतों को कुछ वसीयत कर सकते हैं, वरना इनकी मौत के बाद इनके पोते इनके वारिस नहीं बनेंगे। तो शेख अगर जैसे यानी मर्द औलाद नहीं है, बेटियां हैं, तो भी पोता वारिस नहीं होगा ना शेख? इनके पास और भी कुछ लोग हैं कि नहीं हैं? बीवी है, सिर्फ बीवी है, 2 बेटियां हैं और बेटे के बच्चे हैं, बेटा और बेटी है बेटे के। देखिए शेख, इस मसले को ताक़ुद करना पड़ेगा कि बेटियों की मौजूदगी में क्या पोते वारिस होंगे कि नहीं। तो इस मसले को थोड़ा सा आप होल्ड पर रखें और मैं आपको आपके व्हाट्सएप पे जवाब देता हूं, फिर आप इनको सेंड कर दीजिएगा। ठीक है, जज़ाकल्लाहु खैर। मैं उसको होल्ड पे रखता हूँ जब तक। इसके बाद मैं सवालात का सिलसिला शुरू कर रहा हूँ। सबसे पहले गेस्ट है हमारे अब्दुल अहद। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें अब्दुल अहद साहब।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ वालेकुम اللہ सलाम وبرکاتہ۔ شیخ، ایک انسان کو برائی سے بچنا چاہیے، بالکل صحیح بات ہے، لیکن برائی سے بچتے ہوئے اللہ کا خوف ہونا بہت ضروری ہے۔ لیکن کبھی کبھی کیسا ہوتا ہے کہ اللہ کا خوف غالب نہ آ کر کے سماج اور معاشرے یا باپ دادا کے ڈر غالب آ جاتا، تو کیا ایسے مسئلے میں شرک کا کوئی مطلب شائبہ آتا ہے یا شرک کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے؟ دیکھیے، خوف جی یہ عبادت کی ایک قسم ہے۔ کسی مسئلے میں، کسی حرام کام سے اللہ رب العالمین کے خوف کی وجہ سے بچنا، یہ عبادت ہے۔ اب یہ خوف کسی انسان کا نہیں ہونا چاہیے۔ اگر وہ کسی انسان کے خوف سے اس سے بچتا ہے تو پھر یہ عبادت نہیں ہے، اور اس بات کا امکان ہے، اس بات کا خدشہ ہے کہ یہ چیز شرک کے اندر نہ داخل ہو جائے۔ اگر وہ اس طرح کا خوف اس کا ہے جیسے اللہ رب العالمین کے خوف سے بچتے، خوف کی وجہ سے انسان برائیوں سے بچتا ہے، اگر اس نوعیت کا، اس درجے کا خوف ہے، تو یہ چیز خدشہ ہے کہ شرک میں داخل ہو جائے گی، اور عبادت تو یہ ہرگز نہیں ہوگی۔ لہٰذا ہم سے جو چیز مطلوب ہے کہ ہم اللہ کے خوف سے برائیوں سے بچیں، نہ کہ لوگوں کے خوف سے۔ جی ٹھیک شیخ، ہے تو بھائی، لیکن ہوتا ہے لیکن یہ لیکن ایسا والدین اور گھر والوں کا خوف تو شیخ فطری خوف ہوتا ہے نا۔ اب ایک شخص دیکھیے، کبھی یہی فطری غافل ہے۔ اب ایک، اسی لیے میں نے عرض کیا کہ ایک خوف تو فطری ہے، جیسے انسان کسی جانور سے ڈرتا ہے تو یہ فطری خوف ہے، لیکن ایک جی خوف وہ ہے جو عبادت ہے، جو ہم اللہ رب العالمین سے ڈرتے ہوئے کوئی کام نہیں کرتے کہ ہم یہ کام کریں گے تو ہمیں گناہ ملے گا۔ ایک خوف یہ ہے۔ جی تو اگر خوف کی یہ نوعیت ہے تو یہ عبادت ہے، اور اگر خوف کی نوعیت فطری ہے تو یہ عبادت نہیں ہے، وہ فطری چیز ہے۔ تو اگر عبادت والی نوعیت کا خوف ہے تو اس میں شرک داخل ہوگا۔ فطری خوف شرک میں داخل نہیں ہے، جیسے ہم دنیا میں کئی ساری چیزوں سے جو ہے ڈرتے ہیں فطری طور سے، جی تو وہ جو فطری خوف ہے وہ شرک نہیں ہے، لیکن وہ خوف جو ہم عبادت سمجھ کر کے یا گناہ سے بچنے کے لیے کرتے ہیں، وہ خوف عبادت ہے، اس کے اندر کسی بندے کا جو ہے شریک ہونا یہ جائز نہیں ہے۔ ٹھیک ہے شیخ، واضح ہے۔ جی جی شیخ، عبدالحد لیکن بھائی۔ تو جی، تو مطلب خلاصہ یہ ہوا کہ اگر ایک انسان اگر برائی سے بچتے ہوئے اگر باپ دادا کا ڈر اگر مطلب آ جاتا ہے رکاوٹ کے طور پر، تو اس میں خیر کا پہلو سوچنا چاہیے انسان کو، یہ نا صحیح؟ بالکل، اس میں انشاءاللہ خیر کا پہلو ہے، لیکن کیونکہ عام طور سے آدمی اس طرح کی چیزوں سے اپنے والدین سے ڈرتا ہے کوئی کام کرتے ہوئے، یہ خوف فطری ہوتا ہے اس کا، یہ خوف عبادت کے زمرے میں نہیں ہوتا ہے، یہ عام طور سے خوف فطری ہوتا ہے۔ جی، جزاک بہت اللہ، بارک اللہ۔ بہت بہت شکریہ۔ محمد غلام، میں آپ کا ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں محمد غلام صاحب۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام شوہر ورحمۃ اللہ مالدار وبرکاتہ۔ ہے اور شوہر مالدار ہے اور شوہر کی انکم بھی اچھی ہے، تو غلام علی صاحب، آپ کی آواز اٹک گئی تھی، دوبارہ پوچھیں۔ شوہر مالدار ہے، شوہر مالدار ہے، انکم بھی اچھی خاصی ہے، تو کیا اس جی، صورت میں بیوی پڑھی لکھی ہے، جاب کرنا جائز ہے؟ دیکھیے، جاب کرنا جائز یا ناجائز ہونا اس بات پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ جاب کہاں پر کر رہی ہے۔ کہیں ایسی جگہ پر تو نہیں کر رہی ہے جہاں پر مردوں کے ساتھ اختلاط ہوتا ہے، مردوں کے ساتھ ملنا جلنا ہوتا ہے، بے پردگی ہوتی ہے۔ اگر وہ ایسی جگہ پر جاب کر رہی ہے تو جائز نہیں ہے، لیکن اگر اسلامی جو پردہ ہے اس کی رعایت کرتے ہوئے، اس کا خیال کرتے ہوئے عورت جاب کر رہی ہے اور اس کے شوہر کی طرف سے اجازت بھی ہے تو جاب کر سکتی ہے۔ تو پہلی بات تو شوہر کی اجازت، دوسری بات جو شریعت کے احکام ہیں پردے سے متعلق، ان احکام کی پابندی، اگر یہ دونوں چیزیں پائی جائیں تو جاب کر سکتی ہے۔ جی غلام علی صاحب۔ شکریہ، جزاک اللہ خیر۔
بارک اللہ اللہ تعالیٰ فیکم. آپ کے مال میں جان میں خیر و برکت. ہاں جزاک اللہ خیر. اللہ آمین تعالیٰ آپ کے مال میں آمین جان میں علم میں برکت عطا فرمائے. آمین آمین. جزاک اللہ آمین خیر. آمین. بارک اللہ فیکم. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ جو ہے ایم ڈی کو ایڈ کر رہا ہوں. محمد ایم ڈی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. شیخ میرا یہ سوال تھا، جیسے اذان دینے کے لیے اگر مؤذن کھڑا ہوا اور مائک کا بٹن ہے وہ آن کیا اور وہ اذان دینا اسٹارٹ کیا، تو پھر اسے پتہ چلا کہ وہ مائک آن نہیں ہوا ہے، مطلب تو کیا پھر وہ 2-3 ڈیگ چل کے پھر جا کے مائک آن کر کے پھر آ کے اذان دے سکتا ہے؟ کیسے پوچھا انہوں نے شیخ بھائی نے؟ بھائی کا سوال یہ ہے شیخ کہ کسی شخص نے مائک کا بٹن آن کر دیا، اذان دینا شروع کیا، لیکن پھر اسے اچانک محسوس ہوا کہ مائک کا بٹن آن نہیں ہے اور اس نے اذان کا کچھ حصہ دے دیا تھا، تو کیا وہ جا کر کے اذان مائک کا بٹن واپس سے آن کر کے پھر اذان دے سکتا ہے؟ ہاں بالکل دے سکتا ہے، بالکل کر سکتا ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کیونکہ اذان دیتے وقت ایسا ضروری نہیں ہے کہ اسے حرکت نہیں کرنا ہے. اذان میں یہ شرط نہیں ہے کہ انسان حرکت نہیں کر سکتا ہے، اور خاص طور سے جب اسے ضرورت پڑ گئی حرکت کرنے کی تو بالکل بھی جائز ہے، وہ جا کر کے اسے آن کر کے دوبارہ آ کر کے اذان دے سکتا ہے. جی اور بھائی. شیخ نماز اگر پڑھ رہا ہے اور سامنے رومال رکھے ہوا ہے، پسینہ ہو رہا ہے یا پھر کوئی چیز، تو اس سے اٹھا کر منہ پوچھ سکتا ہے یا نہیں پوچھ سکتا؟ نماز کیا اگر اتنا پسینہ ہو رہا ہے کہ وہ پسینہ اس کے خشوع اور خضوع میں ڈسٹرب کر رہا ہے، کبھی کبھار بہت زیادہ اگر گرمی ہوتی ہے تو اتنا پسینہ ہو رہا ہے اسے کہ اسے ڈسٹرب ہو رہا ہے، خشوع خضوع اس کا متاثر ہو رہا ہے نماز میں، تو اٹھا کر کے پسینہ پوچھ سکتا ہے، کیونکہ وہ حرکت نماز میں، ہر وہ حرکت جو نماز کی مصلحت کے لیے ہو وہ حرکت کرنا جائز ہے. جی شیخ، بہت بہت شکریہ شیخ. السلام علیکم. جزاک اللہ. بارک اللہ فیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حمزہ امین. السلام علیکم شیخ ارشد، شیخ نسیم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ بہت دفعہ یہ ہوتا ہے کہ جیسے جماعت کھڑی ہوئی ہوتی ہے نا، تو صف لوگ امام کے پیچھے ہی بنانے نا، آپ نے بتایا تھا، تو بہت سارے لوگ ہوتے ہیں کہ 3 4 5 قدم چھوڑ کے نا رائٹ یا لیفٹ میں امام کے کھڑے ہو جاتے ہیں اور پھر وہ صف بنا دیتے ہیں. تو جب میں آتا ہوں نا تو میں کیا ان کو جوائن کروں گا یا میں امام کے ڈائریکٹلی پیچھے کھڑا ہوں گا؟ بہت اچھے سے میں سچویشن نہیں سمجھ سکا، لیکن پھر بھی آپ دیکھیے اس طرح ہمیں کیا کرنا کیا ہے، نماز میں ہمیں امام سے قریب کھڑے ہونا ہے، امام کے پیچھے سے ہم سب بنانا شروع کریں گے اور دائیں بائیں کھڑے ہوتے جائیں گے. اب مان لیجئے کوئی شخص آیا اور اس نے دیکھا کہ دائیں طرف بھی جگہ خالی ہے، بائیں طرف بھی جگہ خالی ہے. اب دائیں اور بائیں طرف میں سے جو جگہ امام سے زیادہ قریب ہوگی اس جگہ پر کھڑا ہوگا. مان لیجئے دائیں طرف جو جگہ خالی ہے وہ 3 میٹر پر ہے، بائیں طرف جو جگہ خالی ہے وہ 2 میٹر پر ہے، تو وہ بائیں طرف کھڑے ہوگا، کیونکہ امام سے قریب کھڑے ہونا یہ پہلے مطلوب ہے. اور اگر دونوں طرف کی صفیں برابر ہیں تو ایسی صورت میں پھر وہ دائیں کھڑے ہوگا. کلیئر ہوا یا نہیں؟ شیخ میں یہ پوچھ رہا تھا کہ جیسے، اب وہ تو صحیح ہے، اب میں یہ پوچھ رہا تھا کہ جیسے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں کہ امام کے پیچھے صف نہیں بناتے، وہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ 3 بہت دور صف بنا دیتے ہیں آصف کو فون کرنا. اور پھر میں جب آتا ہوں نا تو مجھے امام کے ڈائریکٹلی پیچھے کھڑا ہو کے اپنی الگ صف بنانا ہے یا مجھے جو صف امام سے دور بنی ہوئی ہے اس کو جوائن کرنا ہے؟ دیکھیں امام کے پیچھے جو پہلی صف بنی ہوئی ہے اس صف کو جوائن کرنا ہے. اب امام کے اور صف کے درمیان ہو سکتا ہے تھوڑی سی جگہ زیادہ چھوڑ دی گئی ہو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. جو پہلی صف بنی ہوئی ہے امام کے پیچھے آپ کو اس میں صف بنانا ہے، اس میں کھڑے ہونا ہے. جی جی ٹھیک ہے امین حمزہ، حمزہ سوال کر لوں؟ جی کر لیجئے. اور جی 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 پوچھ لیجئے بھائی. سوال میرا یہ ہے، جیسے شیخ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں وضو کر کے آتے ہیں تو پھر ان کے ہاتھ گیلے ہوتے ہیں، تو میں تھوڑا سا ان سے دور ہو جاتا ہوں نماز کے دوران صف میں، تو یہ کیا صحیح ہے ہلکا سا، تاکہ ان کا گیلا ہاتھ نہ لگے؟ کیوں دور ہو جاتے ہیں؟ شیخ تھوڑی سی کرات آتی ہے
थोड़ा अजीब सा लगता है, तो मैं फिर थोड़ा सा दूर हो जाता हूँ। देखिए भाई, नमाज में मतलूब है कि मिल के खड़ा हुआ जाए, और पानी तो ऐसी कोई चीज नहीं है, जाहिर है वो वजू बना करके आए हैं साफ सुथरे पानी से, तो उससे कराहत नहीं होनी चाहिए आपको। अगर मतलब वो कराहत इतनी है या वो पानी इतना ज्यादा लग रहा है कि आपको डिस्टर्ब हो रहा है नमाज में, तब तो ठीक है, क्योंकि नमाज में खुशू खुजू ये ज्यादा मतलूब है। सफों के आपस में मिलने से भी ज्यादा मतलूब है नमाज के अंदर खुशू और खुजू का होना। तो दोनों चीजों में से अगर किसी एक चीज ही को इख्तियार किया जा सकता है तो हम खुशू खुजू वाली हालत को ज्यादा पहले इख्तियार करेंगे। लेकिन मैं नहीं समझता हूं कि आपको इससे डिस्टर्ब होना चाहिए, और पानी अगर उसके हाथ में या कपड़े में थोड़ा सा लगा हुआ है तो कितनी हाथ में पानी कितनी देर तक लगा रहेगा, चंद मिनट के बाद वो सूख जाएगा। तो इससे मेरे ख्याल से आपको कराहत नहीं होनी चाहिए और मिल के खड़े होना चाहिए। जी बहुत बहुत शुक्रिया, ठीक, जज़ाकल्लाह वो खैर। गुनाह वाला तो कराहत नहीं है ना अमीन अब्दुल्ला। तभी कराहत हमारे है। यहाँ जी, हमारे यहाँ एक शख्स खूब पानी बहा बहा के वुजू कर रहे हैं। जब उनसे पूछा गया कि भाई क्यों इतना पानी बहा रहे हो, कहा मेरे गुनाह धो रहा हूं मैं। तो इस तरह से इसीलिए देखिए, दीन में फ़िक़्ह इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि बसा औकात इंसान कोई काम नेकी समझ करके कर रहा होता है, हालांकि वो काम शरीयत में उससे मना किया गया होता है, जबकि वो नेकी समझ के कर रहा होता है। अब वज़ू बनाने में भी पानी गिराने में इसराफ करने से बचने के लिए कहा गया है। यहाँ तक कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर जो तुम नहर पर अगर वज़ू बना रहे हो, नदी पर वज़ू बना रहे हो, वहां पर भी इसराफ नहीं करना है, जरूरत जितना है उतना ही पानी इस्तेमाल करना है। जज़ाकल्लाह खैर। बारकल्लाह। शेख, ये जो मीरास से मुतालिक मसला था अभी, जी शेख, जिसको मैंने थोड़ा सा होल्ड करने के लिए कहा था, देखिए ये मसला जो है, उसके पास 2 बेटियां हैं और कुछ पोते हैं, बेटे की वफात हो चुकी है, तो दोनों और बीवी है। तो सबसे पहले तो बीवी को उसका अपना हिस्सा दिया जाएगा। बीवी का हिस्सा बनेगा जो है सुमुन, 1/8 बनेगा। हाँ, उसके बाद जो दोनों बेटियां हैं, दोनों बेटियों का हिस्सा बनेगा 2 सुलुस, यानी 2/3। हाँ, दो सुलुस बेटियों का हिस्सा बनेगा, और जो बाकी बचेगा वो जो पोते हैं, लड़के हैं, उनको दिया जाएगा उसमें से। अच्छा, पोतियों को नहीं मिलेगा? पोतियां भी हैं। हाँ, पोतियां भी हैं शेख। हाँ, तो पोतियों को भी ज़कर मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन के तहत पोतियों को भी मिलेगा। हज़्ज़िल उन्सयैन के तहत मिलेगा ना? जी जी ठीक शेख, जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाह फिकुम। इसके बाद मैं अगले गेस्ट जावेद आलम को ऐड कर रहा हूँ। आप अपना सवाल करें जावेद भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी शेख साहब, मेरा सवाल है कि जैसे कि आजकल जो घर बन रहे हैं उसके जो टॉयलेट बनता है, तो टॉयलेट पर जैसे छत डाल दिया जाता है, तो नीचे टॉयलेट रहता है, ऊपर जैसे कि छत डाल दिया जाता है। जी, छत डाल दिया जाता है, और नीचे जैसे कि खजान रहता है टॉयलेट का, तो उसके ऊपर जैसे कि नमाज वगैरह पढ़ सकते हैं कि नहीं पढ़ सकते? जैसे टॉयलेट की, इन शॉर्ट शेख, टॉयलेट की जैसे टाकी होती है, नीचे टॉयलेट की टाकी है और ऊपर उसके ऊपर आदमी नमाज पढ़ सकता है या नहीं, यही सवाल है भाई। पढ़ सकता है। देखिए, अगर वो गंदगी नीचे है, जमीन के नीचे, और उसके ऊपर जमीन है या फर्श बना दिया गया है या छत लगा दिया गया है, उसके ऊपर नमाज पढ़ सकते हैं, कोई हरज नहीं है, क्योंकि वो जो चीज है वो अंदर है, उसमें आप नमाज पढ़ सकते हैं, उसमें कोई हरज नहीं, इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। जी शेख साहब, मेरा दूसरा सवाल है कि जैसे इमाम जैसे फर्ज नमाज पढ़ रहे हैं और वो रुकू की हालत में है, तो हम जाके डायरेक्ट रुकू की हालत में मिल गए, तो वो रकात माना जाएगा कि नहीं माना जाएगा? अगर रुकू आपने पा लिया है, इमाम के साथ इत्मीनान के साथ रुकू पा लिया है, तो आपकी वो रकात शुमार होगी। और इस पर हमारा तफसीली जवाब, इस पर बहुत तफसीली जवाब इसी चैनल यूट्यूब पर आप टाइप करेंगे ना? हाँ, यूट्यूब पर है शेख मौजूद जवाब। जी शेख, जैसे कि मैं i+ टीवी पे ही देखता हूँ, तो उसमें बहुत सा उलमा का तकरीर आता है कि जो आदमी नमाज पढ़ रहा है वो सूरह फातिहा नहीं पढ़ा, उसको सूरह फातिहा नहीं मिला, तो जैसे कि रकात नहीं मानी जाती है।
تو جیسے ایک ہی چینل پہ دو طریقے کا جیسا بیان آ رہا ہے تو یہ نہیں سمجھ میں آتا ہے. ہاں یہ مسئلہ اختلافی ہے بھائی, یہ مسئلہ اختلافی ہے, علماء کے درمیان اختلاف ہے. جمہور اہل علم کی رائے یہی ہے کہ اس کو رکعت مل جائے گی, اور ادلہ کی روشنی میں یہی بات صحیح بھی ہے کہ اس کو رکعت مل جائے گی. اور جہاں تک سورہ فاتحہ کا مسئلہ ہے تو سورہ فاتحہ اس آدمی کے اوپر واجب ہے جو سورہ فاتحہ کی جگہ پر پہنچے. یہ آدمی جب پہنچا ہے تو سورہ فاتحہ کی جگہ نکل چکی ہے. اور ان سارے اشکالات کا جواب میرے اس جواب کے اندر آپ کو مل جائے گا. مختصر طور سے آپ یہ سمجھیں کہ جیسے کوئی آدمی نماز میں امام کے ساتھ جا کر کے ملا, ابھی اس نے سورہ فاتحہ کی 1 یا 2 آیتیں پڑھی تھی اور امام رکوع میں چلا گیا, تو وہ کیا کرے گا؟ ظاہر ہے وہ بھی رکوع میں چلا جائے گا. کیا اسی صورت میں اس کو نماز رکعت ملی یا نہیں ملی؟ تو جو لوگ آپ جن لوگوں کا قول نقل کر رہے ہیں ان کا بھی ماننا ہے کہ اس کو رکعت مل گئی. تو بھائی یہاں پر بھی تو اس نے سورہ فاتحہ مکمل نہیں پڑھا, اس کو رکعت کیسے مل گئی؟ ظاہر ہے آپ کا جواب یہی ہوگا یا ان کا جواب یہی ہوگا کہ اس کو جتنا ملا اتنا پڑھا, اور یہ اس کے لیے ایک استثنائی صورتحال ہے. تو یہ ایک استثنائی صورتحال ہے جو رکوع کی حالت میں امام کو پاتا ہے. اس سے یہ لازم نہیں آتا ہے کہ کوئی سورہ فاتحہ کو کہہ رہا ہے کہ یہ واجب نہیں ہے. سورہ فاتحہ واجب ہے, لیکن جب آپ امام کو قیام میں پائیں تب واجب ہے. ٹھیک ہے جاوید بھائی, اس کا تفصیلی جواب آپ کو انشاءاللہ I+CV میں مل جائے گا. جزاک اللہ خیر بھائی. اسی لیے میں یہ سوال کیا ہے, جیسے وہ شیخ ثناولی کا وہ دیکھتے ہیں کفایت اللہ ثناولی شیخ کا, تو ان کا ایک بیان ہم سنے تھے, اس میں وہ بتا رہے تھے کہ وہ جس کا جی کیسا ہوتا ہے نا, یہ مسئلہ چونکہ اختلافی ہے نا, تو ہو سکتا ہے جو ہے عالم کے الگ الگ اپنے اپنے موقف ہو. آپ دیکھیں دونوں کے دلائل, آپ دیکھیں کون سے دلائل دے رہے ہیں, آپ کو جو اطمینان لگے جس پر اس پر عمل کریں انشاءاللہ. جی, سے کو عمل کرنے کا تو بات الگ ہے, مگر جیسے کہ وہ دعوے کے ساتھ بولتے ہیں نا کہ سورہ فاتحہ جو نہیں پڑھا وہ اس کا رکعت نہیں مانا جائے گا. اب اس سے ایک بتا رہا ہے کہ جس کا رکوع مل گیا اس کا رکعت نہ رہے بھائی. تو یہ بات میں بھی تو دعوے کے ساتھ بول رہا ہوں کہ سورہ فاتحہ جس کو نہیں ملا اس کی نماز, جو سورہ فاتحہ نہیں پڑھا اس کی نماز نہیں ہوئی. اچھا آپ یہ بتائیے, میں ایک مسئلہ پوچھتا ہوں آپ سے آسان سا. نماز کے اندر قیام کیا رکن ہے کہ نہیں؟ کھڑے ہو کر کے نماز پڑھنا کیا ضروری ہے کہ نہیں؟ جی یہ تو رکن ہے نا, کھڑے ہو کے نماز پڑھنا. اگر کوئی آدمی کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھتا ہے تو اس کی نماز نہیں ہوگی. لیکن اگر کوئی آدمی, فرض کیجئے کسی آدمی کی ٹانگ ٹوٹی ہوئی ہے, اب ایسی صورت میں کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھ رہا ہے, تو اس کی نماز ہو جائے گی کہ نہیں ہوگی؟ جی ہوگا, مجبوری ہے تو ہوگا نا. تو بھائی آپ تو کہہ رہے ہیں کہ کھڑے ہو کر ضروری ہے, تو یہاں کیسے ہو جائے گی؟ جی شیخ, جیسے کہ ہم لوگ اتنا نالج نہیں رکھتے ہیں, جیسے آپ ہی لوگ کا ہم لوگ تقریر سنتے ہیں اور اسی پر عمل کرتے ہیں. میں آپ کو دیکھیے, میں آپ کا امتحان نہیں لے رہا ہوں, میں صرف آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ دونوں 2 حالتیں ہیں اور دونوں حالتوں میں الگ الگ حکم ہوتا ہے. اگر کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ رکوع ملنے سے رکعت مل جائے گی, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ سورہ فاتحہ کا انکار کر رہا ہے. وہ سورہ فاتحہ والی دوسری حالت ہے, یہ دوسری حالت ہے, دونوں کے الگ الگ احکام ہیں. جی سے ٹھیک ہے. جیسے کہ میرا کہنا, ایک منٹ, جیسے کہ مان لیجیے امام رکوع کی حالت میں ہے, ٹھیک ہے, میں گیا رکوع کی حالت میں مل گیا, اور جیسے کہ میں پھر وہ جیسے کہ سلام وہ پھیر دیے, تو میرا تو رکعت مانا جائے گا نا. پھر میں کھڑے ہو گیا سلام پھیرنے کے بعد, جیسے کہ میرے دل میں ہے کہ سورہ فاتحہ میں نہیں پڑھا تو میرا رکعت نہیں ہوا, میں سلام پھیرنے کے بعد کھڑا ہو گیا, ایک رکعت الگ سے پڑھا, تو جیسے یہ نماز میں کوئی دقت ہے کہ یہ ہو جائے گا ایسے؟ اگر آپ کا ماننا یہ ہے کہ رکوع ملنے سے رکعت مل جاتی ہے, اس کے بعد بھی آپ کھڑے ہو کر کے ایک رکعت اور پڑھتے ہیں تو غلط کرتے ہیں. لیکن اگر آپ کا دل اس قول پر مطمئن ہے جس میں یہ ہے کہ رکوع ملنے سے رکعت نہیں ملتی ہے, تو پھر آپ کھڑے ہو کر کے ایک رکعت اور پڑھیے. تو کسی ایک قول کو تو آپ اختیار کیجئے. جی آپ جی ٹھیک ہے جاوید بھائی, ٹھیک ہے, اوکے, انشاءاللہ آگے دیکھا جائے گا. اوکے.
ٹھیک ہے چلیے، جزاک اللہ خیر۔ اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، انس، آپ اپنا سوال کریں۔ انس، عرفان بھائی آپ کا ڈیوائس ناٹ کنیکٹڈ دکھا رہا ہے، آپ اپنے مائک اور کیمرے کو الاؤ کریں تو آپ کا ڈیوائس کنیکٹ ہوگا، پھر میں آپ کو ایڈ کروں گا۔ جی انس بھائی فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی شیخ، میرا سوال یہ تھا کہ جیسے کوئی انسان ہے، اس کے دماغ میں الٹے سیدھے وسوسے آتے ہیں، جیسے کہ کفریہ وسوسے آتے ہیں، تو اور اس کے علاوہ ویسے تو خود بھی آتے ہیں، لیکن کوئی بندہ کچھ سوچ رہا ہو اور دماغ میں کفریہ بات آ جائے، وسوسہ آ جائے، اور وہ اس پہ غور کر لے، دماغ میں سوچ لے، تو اس سے بندہ کافر تو نہیں ہوتا؟ بھائی کا سوال جو میں سمجھ سکا کہ کسی کے دماغ میں اگر کفریہ خیالات آتے ہیں تو کیا اس سے وہ کافر تو نہیں ہوگا؟ دیکھیے بھائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ان اللہ تجاوز عن امتی ما حدثت به انفسها ما لم تتکلم او تعمل، کہ ہماری امت کے دل میں جو خیالات آتے ہیں، جو وسوسے آتے ہیں، اللہ رب العالمین انہیں معاف کر دیتا ہے جب تک کہ انہیں وہ زبان سے نہ بول دیں یا انہیں عملی جامہ نہ پہنا دیں۔ تو اگر کسی کے دل میں کفریہ خیال آتا ہے تو صرف خیال آنے سے وہ کافر نہیں ہو جائے گا، خیال آنے سے وہ کافر نہیں ہو جائے گا جب تک کہ اس پر وہ عمل نہ کر لے۔ اور اگر کسی کے دل میں اس طرح کے خیالات آتے ہیں تو فوراً وہ اللہ رب العالمین سے پناہ طلب کرے اور جو ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے، اور ساتھ میں وہ یہ بھی کہے کہ آمنت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا۔ تو جب بھی اس کے دل میں اس طرح کا خیال آئے جو کفریہ ہے، تو اللہ تعالیٰ پر ایمان کو وہ بار بار دہرائے کہ میں اللہ تعالیٰ پر ایمان لا رہا ہوں، اور اس سے خیال سے کو اپنے دماغ سے وہ جھٹک دے، اور شیطان سے کی جو ہے شیطان سے پناہ مانگے اللہ رب العالمین کی۔ جی تو یعنی یہ تو خود سے آتا ہے، بندہ اگر دماغ میں آ رہا ہے، اس پہ وہ اور زیادہ سوچ رہا ہے، اور زیادہ اگر وہ دھیان دے رہا ہے اس پر، تو اس پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے پھر، جب تک وہ زبان سے نہ بولے تو؟ نہیں، وہ اس سے وہ کافر نہیں ہو جائے گا، لیکن اس کو بار بار جان بوجھ کر کے دماغ میں لانا یہ غلط ہے، کیونکہ اگر وہ جان بوجھ کر کے دماغ میں لائے گا تو اللہ نہ کرے کہیں ایسا نہ ہو وہ بات اس کے دماغ میں راسخ ہوتی جائے اور پھر اس کو عملی جامہ پہنانے لگے۔ اس لیے اس کے اوپر ضروری ہے کہ اس طرح کے خیال کو اپنے دماغ سے جھٹکے، دماغ میں اگر خیال آتا ہے تو فوراً اس سے وہ باہر نکلے اور جو ہے استعاذہ پڑھے اور اللہ رب العالمین پر ایمان کی لانے کی وہ تجدید کرے، یہ دعا پڑھ کر کے جو میں نے ابھی بتایا۔ ٹھیک ہے چلیے شیخ، ایک سوال اور کر لوں، بس ایک سوال اور کر لوں۔ جی تو میرا سوال یہ تھا کہ جیسے کیا میں یہ کوئی بندہ اگر کہنا ہے وہ ہوتا ہے کفریہ کو منہ سے، اگر واقعی اس سے کفر آتا ہے تو اس کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے؟ آواز نہیں آ رہی ہے انس بھائی۔ جی میں یہ پوچھ رہا تھا کہ اگر کوئی کسی بندے سے واقعی طور پہ کفر ہو جائے، زبان سے وہ کچھ کفر ایسا کہہ دے، تو اس کی وجہ سے اگر وہ نکاح میں ہو تو نکاح ٹوٹ تو نہیں جاتا، اس سے ٹوٹ جاتا ہے؟ کسی کی زبان سے کفریہ کلمات ادا ہو جائے شیخ، تو کیا اس کا نکاح رہے گا یا ٹوٹ جائے گا؟ کیا وہ جان بوجھ کر کے کفریہ کلمات ادا کر رہا ہے یا غلطی سے؟ نہیں، جان بوجھ کے اگر وہ کیا میں غلطی سے اگر ہو گئے تو غلطی سے الگ احکام آتے ہیں اور جان بوجھ کے الگ احکام آتے ہیں کیا؟ بھائی اگر جان بوجھ کر کے کوئی کفریہ کلمہ کہتا ہے تب تو کافر ہو جائے گا، اگر اس کا ارادہ ہے اس کلمے کو کہنے کا اور کفر کرنے کا تب تو کافر ہو جائے گا۔ لیکن اگر غلطی سے یا جہالت میں وہ جانتا ہی نہیں ہے کہ یہ کلمہ کفریہ ہے اور وہ جہالت میں وہ کلمہ ادا کر گیا تو وہ کافر نہیں ہوگا۔ کافر ہونے کے لیے ضروری ہے کہ جانتے بوجھتے ہوئے ارادے کے ساتھ، اختیار کے ساتھ وہ کفریہ کلمہ بولے، تو ایسی صورت میں وہ کافر ہو جائے گا۔ اب پھر آپ نے پوچھا کہ کیا اس کی بیوی کا نکاح ٹوٹ جائے گا؟ دیکھیے، اگر کوئی انسان کافر ہو جاتا ہے، سب سے پہلے والے مسئلے کو ضروری ہے سمجھنا، یہ دوسرے والے مسئلے سے زیادہ اہم پہلا مسئلہ ہے کہ جب تک وہ آدمی اپنے ارادے سے، اختیار سے، جانتے بوجھتے ہوئے کفریہ کلمہ نہیں کہے گا تب تک وہ کافر نہیں ہوگا۔
कोई आदमी जहालत में कोई कुफरिया बात बोल देता है तो उससे काफिर नहीं होगा। अब अगर फर्ज कीजिए किसी इंसान ने जानबूझ करके कुफर किया, कोई कुफरिया बात बोली और वो काफिर हो गया, तो ऐसी सूरत में क्या उसकी बीवी उसकी ज़ौजियत से फौरन निकल जाएगी? इसका जवाब ये है कि उन दोनों के दरमियान जुदाई करवा दिया जाएगा फौरन। उन दोनों का जो निकाह है वो खत्म हो जाएगा, लेकिन उसकी बीवी अब हालत इद्दत में चली जाएगी। अब जब उसकी बीवी इद्दत में चली गई तो जब तक उसकी बीवी इद्दत में है तब तक इस आदमी को इख्तियार है कि अगर वो इस्लाम में दोबारा लौट आता है, इस्लाम ले आता है, कलिमा पढ़ करके दोबारा सच्चे दिल से इस्लाम कबूल कर लेता है उसकी इद्दत गुजरने से पहले तब तो वो औरत उसकी बीवी हो जाएगी, अगर इद्दत गुजरने से पहले उसने रुजू कर लिया है तो। लेकिन अगर उस औरत की इद्दत गुजर गई और ये आदमी इस्लाम नहीं लाया, इद्दत गुजरने के बाद इस्लाम लाता है, तो क्या ऐसी सूरत में उसकी बीवी उसकी ज़ौजियत में दोबारा वापस चली जाएगी या नहीं जाएगी? ये इख्तिलाफी मसला है। सही बात यह है कि फिर उसकी बीवी को इख्तियार होगा, अगर इद्दत गुजर गई है और वो इस्लाम नहीं लाया है तो उसकी बीवी को इख्तियार होगा, अगर वो चाहे तो अपने शौहर की जानिब लौट जाए और अगर चाहे तो लौटने से इनकार कर दे। और इसकी दलील अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस है जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जिनके शौहर अबुल आस थे, ये तो इस्लाम ले आई और वो काफिर थे, और तकरीबन 6 सालों के बाद वो इस्लाम लाए, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी को दोबारा उनके पास भेज दिया और नए सिरे से कोई निकाह नहीं पढ़ाया। तो अब यहाँ पर सही बात यह है कि उस औरत को इख्तियार होगा उस आदमी के इस्लाम लाने के बाद वो चाहे तो उसकी ज़ौजियत में लौट जाए, लेकिन जिस वक्त वो मुर्तद हुआ है, जिस वक्त वो काफिर हुआ है, उस वक्त दोनों के दरमियान जुदाई करवा दी जाएगी, दोनों इकट्ठा नहीं रह सकते। ठीक है शेख, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। अगले गेस्ट है इशरत खान, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, इसके बाद मैं सैयद आरिफ को ऐड करूंगा। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक मेरा क्वेश्चन ये था कि एक लड़की है, उसका नाम उरूसा खान है। अब उरूसा खान जी अब उसकी शादी की उम्र आ गई है, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन अभी किसी आलिम ने हमें बताया कि उरूसा खान नाम दुरुस्त नहीं है, तो आपको नाम चेंज कराना होगा। तो नाम चेंज कराने का क्या प्रोसेस है इस्लाम में, मतलब दोबारा अकीका करना होगा या क्या पॉसिबिलिटी है? इसके बारे में आप प्लीज बताएं कि नाम चेंज, क्योंकि अब उसके डॉक्यूमेंट्स में हर जगह उसका वही नाम पहले जी। देखिए, पहली बात तो ये कि जो साहब कह रहे हैं कि अरूसा खान ये सही नहीं है, तो आप उनसे पूछिए कि क्यों सही नहीं है, इसके अंदर क्या खराबी है, उनसे खराबी आप पूछिए। देखिए, अरूस का माना क्या होता है? अरूस का माना अरबी में होता है दुल्हन, जिसको हम अपनी जबान में दुल्हन बोलते हैं, तो अरूस मतलब होता है दुल्हन, और ये बाज दफा दूल्हे के लिए भी इस्तेमाल होता है। तो इस माना के अंदर तो बज़ाहिर मुझे कोई खराबी नजर नहीं आ रही है। किसी बच्ची का नाम अगर अरूस है या अरूसा है तो उस माना उसके अंदर तो उरूसा तो अरूस कर लीजिए, फतहा कर लीजिए, ये तो तलफ्फुज़ की गलती है भाई। हम वो अपने नाम प्रोनाउंसिएशन की गलती है ना इरशाद भाई। जी शेख। अच्छा। तो ये हम कई सारे नामों में तलफ्फुज़ की गलती करते हैं, तो उससे वो नाम थोड़ी गलत हो जाएगा। हम अपनी इस्लाह कर लें, तो आप उसको अरूस कर लीजिए, तो नाम के अंदर कोई खराबी नहीं है। और अगर मान लीजिए किसी को अपना नाम चेंज करना है, खराबी ना होने के बावजूद भी कोई चेंज करना चाहता है, तो उसे चेंज करने की इजाजत है। ऐसा नहीं है कि नाम चेंज करना ये कोई गलत काम है। जैसे मुझे अपना नाम चेंज करना है, मुझे नहीं पसंद है, मुझे कुछ और नाम पसंद है, तो मुझे इख्तियार है, हमारी शरीयत हमें इख्तियार देती है कि हम अपना नाम चेंज कर सकते हैं। तो अगर आप हकीकत में नाम चेंज करना चाहते हैं तो नाम चेंज कर सकते हैं, और उसके लिए जो शरई हुक्म है वो ऐसा कुछ जरूरी नहीं है कि आप दोबारा से उसका अकीका आपको करना है या उसका और कोई प्रोसेस है। बस आप नाम चेंज कर लीजिए कि आज से मेरा नाम, आज तक मेरा नाम ये था, आज से मेरा नाम ये रहेगा।
अब बाकी जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह में चेंज कराना है वो तो आप तरीका ढूंढे कि उसको कैसे कराना है, उसका ताल्लुक तो शरीयत के हुक्म से नहीं है, वो उसका ताल्लुक तो मुल्क के कानून से है, वो आप कैसे चेंज कराएंगे वो आप बेहतर जानते हैं। बाकी शरीयत में उसका कोई प्रोसेस नहीं है, आज तक मेरा नाम ये था, आज से मेरा नाम ये रहेगा, मैंने अपना नाम चेंज कर लिया। ठीक है शेख जी, शुक्रिया जनाब। उन्होंने वैसे इस नाम का माने बताया था कि इसका मतलब है दुल्हन, एक रात की दुल्हन, इस तरह से कुछ उन्होंने उसका मीनिंग बताई थी। नहीं, दुल्हन तक ठीक है, उसके बाद का जुमला है वो दुरुस्त नहीं है। अच्छा, एक क्वेश्चन और था कि क्या रहमत नाम रखना सही है किसी लड़की का, रहमत खान? हाँ, इंशाल्लाह कोई हरज की बात नहीं है। देखिए, नाम में जो चीज आपको ध्यान देनी है कि उस नाम का माना गलत नहीं होना चाहिए। अब रहमत का के अंदर कोई गलत माना नहीं है, रहमत एक अच्छी सिफत है, ये सिफत अल्लाह रब्बुल आलमीन के अंदर भी होती है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये सिफत मखलूक के अंदर भी रखा है। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो सिफत रहमत है वो अलग है, और हम इंसानों के अंदर जो सिफत रहमत है वो अलग है। हमारी सिफत अल्लाह की सिफत के मुशाबे नहीं है, लेकिन अल्लाह ने हमारे अंदर भी रहमत की सिफत रखी है। अब अगर किसी इंसान का नाम रहमत रखा जाता है तो कोई हरज की बात नहीं है, ये एक अच्छी सिफत है। ठीक है शेख जी भाई, शुक्रिया बारकल्लाह। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सैयद आरिफ, इसके बाद मैं इरफान भाई को ऐड करूंगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी आरिफ शेख, मेरा सवाल ये था कि अल्हम्दुलिल्लाह हम एक 20-22 साल से जुमा की अजान से पहले दुकान बंद कर देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन इस जुमा एक वाक़या ऐसा पेश आया कि हमारे भाई साहब मतलब ग्राहक कर रहे थे और अजान से पहले ग्राहक कर रहे थे, लेकिन बाद में फिर वो ग्राहक होते होते कुछ वक्त ऐसा हो गया कि अजान के बाद तक के वो कस्टमर चलता रहा। तो अब क्या करना चाहिए? ये कहीं हमारी तिजारत जो हुई वो हराम तो नहीं हो गई, या जो उससे प्रॉफिट हुआ तो अब उससे हम क्या करना चाहिए? सवाल ये है आरिफ भाई, वाज़ेह है सवाल। जी शेख, भाई भाई का सवाल ये है शेख कि इनकी आदत है कि अल्हम्दुलिल्लाह जुमा की अजान से कबल ये दुकान बंद कर देते हैं, लेकिन इस जुम्मा मामला ये हुआ कि भाई दुकान पर बैठे हुए थे, कोई गिराक आए अजान से पहले। अब वो गिराक मतलब खरीदते खरीदते इतना वक्त हो गया कि अजान हो गई, अजान के बाद भी वो तिजारत चलती रही। तो भाई का पूछना ये है कि ये जो मैंने तिजारत या मेरे भाई ने जो तिजारत की है, तो क्या ये हराम होगी तिजारत, उतने वक्त में जो तिजारत की गई, और उसको क्या करना चाहिए अभी जब हो गया है? तो वो जो अजान, जिस अजान की आप बात कर रहे हैं, वो आपकी मस्जिद की अजान थी? जी शेख, वो 12:30 बजे, हाँ जी 12:30 बजे अजान होती है हमारे पास और 1:10 को जमात होती है अल्हम्दुलिल्लाह। तो वक्त कुछ 12:35 कुछ हो गए थे, यानी 5 मिनट 7 मिनट बढ़ गए थे अजान के बाद भी। यानी मिंबर पर शेख मतलब 12:33 या 12:35 पर चले जाते हैं अजान, मतलब पहले। जी शेख, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमा की अजान के बाद, और जुमा की अजान से वो अजान मुराद है जिस अजान पर खुतबा शुरू होता है, जुमा की अजान के बाद खरीदो फरोख्त करने से मना फरमाया है। अब अगर कोई इंसान उस अजान के बाद खरीदो फरोख्त करता है तो वो खरीदो फरोख्त करना ये हराम है, बल्कि सही बात ये है कि वो खरीदो फरोख्त होगी ही नहीं। जैसे आपने कोई चीज़ बेचा, किसी ने खरीदा, तो ये खरीदो फरोख्त हुई ही नहीं है, उसकी मिल्कियत मुंतकिल ही नहीं हुई है, क्योंकि इससे मना किया गया है। तो अव्वल तो ये काम हराम है, इससे तौबा करना चाहिए अगर किसी ने जानबूझ करके जानते हुए किया है तो। दूसरी बात, ये खरीदो फरोख्त हुई ही नहीं है, उसे दोबारा करने की आपको जरूरत होगी, तो ये चीज जायज नहीं है अजान के बाद खरीदो फरोख्त करना। और इसी तरह से जितने भी दुनियावी मामलात हैं खरीदो फरोख्त के अलावा चीजें भी, वो उन चीजों में मशगूल होना ये अजान के बाद जायज नहीं है। अब जो हो गया, शेख भाई का सवाल है, अब हो गया ये जुमा, इस जुमा हो गया मामला, ऐसे क्या आप इससे तौबा कीजिए, आइंदा अहद कीजिए कि आइंदा इंशाअल्लाह ऐसा नहीं करेंगे इंशाअल्लाह। ठीक है, वाज़ेह। हाँ तो शेख थोड़ा सा माजरत चाहता हूँ,
شیخ ابھی جو یہ غلطی ہو چکی تو اس کا کچھ پروفٹ بنا مطلب ثواب کی نیت سے خیرات کر دینا چاہیے یا اسے استعمال میں لے سکتے ہیں؟ اس کا کفارہ توبہ ہے، مال سے اس کا کوئی کفارہ نہیں ہے. البتہ اگر جس سے آپ نے وہ سامان بیچا ہے اگر وہ آپ کے علم میں ہو تو اس کو بلا کر کے آپ اسے بھی بتا دیجئے، اگر وہ مسلمان ہے تو اس سے بھی کہیے کہ وہ بھی توبہ کرے، اور اس سامان کے خرید و فروخت کا جو پروسیس آپ لوگوں نے آپس میں کیا تھا اس کو دوبارہ کر لیجئے کہ ہم یہ سامان بیچ رہے ہیں، ہم یہ سامان خرید رہے ہیں. کیونکہ صحیح بات یہ ہے کہ وہ خرید و فروخت شرعاً وہ خرید و فروخت ہوئی ہی نہیں. اگر وہ آدمی آپ کے پہنچ میں ہو، آپ کی جانکاری میں ہو تو، اور اگر ایسا نہیں ہے تو ظاہر ہے آپ کے لیے ممکن نہیں ہے. آئندہ کے لیے آپ اس پر توبہ کیجئے اور اس کے علاوہ اس کا کوئی بھی کفارہ نہیں ہے. ٹھیک ہے جی عارف بھائی، ٹھیک ہے جی جزاک اللہ خیر شیخ. ایک دوسرا مسئلہ ہے شیخ کہ ایک ہمارے دوست ہیں تو وہ جو ہے تو مطلب ان کے رشتے کا سلسلہ چل رہا ہے تو وہ چاہ رہے ہیں کہ رسم رواج کچھ نہ ہو، جیسا کہ شادی کے پہلے جو انگیجمنٹ وغیرہ کی جاتی ہے تو یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ رسم رواج نہ ہو، جو بھی خرافات ہے اس سے وہ بچنا چاہ رہے ہیں. الحمدللہ قرآن سنت پر عمل کرتے ہوئے وہ زندگی گزارنا چاہ رہے ہیں. تو لیکن لڑکی والے چاہ رہے ہیں کہ نہیں ہمیں رسم کرنا ہی ہے، جبکہ لڑکے نے کہہ دیا کہ نہیں مجھے رسم نہیں کرنا ہے. لیکن لڑکے کے والدین بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم تو تیار ہیں لیکن ہمارا بیٹا نہیں مان رہا ہے. تو شیخ اب اس صورت میں کیا کرنا چاہیے؟ جبکہ انہوں نے کہہ دیا کہ ایسا مسئلہ ہے تو ٹھیک ہے مجھے یہ رشتہ منظور نہیں ہے، آپ جیسا کرنا چاہیں کیجئے. جی شیخ. ان کا سوال شیخ شادی بیاہ کے اندر رسم و رواج سے متعلق ہے. تو انہوں نے عام رسم و رواج کی بات کی ہے، کسی خاص رسم و رواج کے بارے میں بتایا نہیں ہے کہ فلاں رسم و رواج. جبکہ ان کو بتانا چاہیے، جب یہ بتائیں گے کہ کون سا رسم و رواج آپ کرنا چاہتے ہیں تبھی اس پر حکم لگایا جا سکتا ہے. وہ اس لیے کہ شادی بیاہ میں تمام رسم و رواج حرام نہیں ہیں. شادی بیاہ میں وہ رسم و رواج حرام ہیں جن میں شریعت کی کوئی مخالفت پائی جاتی ہے، ورنہ شادی بیاہ کے رسم و رواج میں اصل یہ ہے کہ وہ جائز ہے، وہ اس وقت تک جائز ہے جب تک اس میں کوئی مخالفت نہ پائی جائے شریعت کی. لہٰذا اگر آپ یہ بتا سکیں کہ وہ کون سا رسم و رواج ہے جس کی آپ بات کر رہے ہیں. جی شیخ وہ انگیجمنٹ جو ہوتی ہے نا، انگیجمنٹ جو کہلاتا ہے شیخ، انگوٹھی وغیرہ پہناتے ہیں ایک دوسرے کو اور یہ اعلان کیا جاتا ہے مسئلہ یہ ہے نا کہ ہاں عارف بھائی واضح، اصل میں مسئلہ یہ ہے نا شیخ کہ ہمارے یہاں جتنے بھی خصوصاً شادی میں رسم و رواج ہوتے ہیں نا سب میں کچھ نہ کچھ غلاظت ہے. اب انگیجمنٹ بھی جب کریں گے تو لڑکا لڑکی کو پہنائے گا، لڑکی لڑکے کو پہنائے گی. ہلدی مہندی کریں گے تو لڑکی کے بہن بھائی رشتہ دار سارے کے سارے دولہے پر ہلدی تھوپیں گے، یا دلہن کے گھر والے دولہے کے گھر والے دلہن پر ہلدی تھوپیں گے. اس طرح کی چیزیں مطلب ہے ہی ہے کہیں نہ کہیں برائی. تو دیکھیے ہم تو یہاں پر شرعی حکم کی بات کر رہے ہیں شیخ، کیونکہ مختلف سماج اور معاشرے میں مختلف رسم و رواج پائے جاتے ہیں. اگر جیسے مان لیجئے ہم نے یہ کہا کہ تمام رسم و رواج غلط ہیں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم نے تمام رسم و رواج پر حکم لگا دیا، جبکہ رسم و رواج اس وقت غلط ہیں جب اس میں کوئی شرعی قباحت پائی جائے. جیسے آپ نے بات کیا کہ لڑکا انگوٹھی پہناتا ہے لڑکی کو یا لڑکی انگوٹھی پہناتی ہے لڑکے کو، یہ جائز نہیں ہے، یہ رسم و رواج جائز نہیں ہے. مان لیجئے ایک رسم و رواج میں بتاتا ہوں آپ کو، جیسے انگیجمنٹ میں کئی جگہ یہ ہوتا ہے کہ یا تو لڑکے والے لڑکی کے گھر جائیں گے مہمانداری کرنے، یا لڑکی والے لڑکے کے گھر جائیں گے مہمانداری کرنے. اور اس مہمانداری میں کیا ہوگا؟ جائیں گے، بیٹھیں گے، ملیں گے، باتیں کریں گے، شادی کی تاریخ طے کریں گے، کھانا پینا ہوگا، بس. اب یہ ایک رسم و رواج یہ ہے، اس میں کوئی خرابی نہیں ہے. اگر یہیں تک محدود ہے تو اس میں کوئی خرابی نہیں ہے، تو ہم اس کو نہیں غلط کہہ سکتے. تو لہٰذا یہ تفصیل کرنا ضروری ہے کہ وہ کون سا رسم و رواج ہے. اور جو آپ نے بتایا کہ بیشتر رسم و رواج میں غلاظتیں ہیں، تو آپ کی بات مکمل صحیح ہے، بیشتر رسم و رواج میں غلاظتیں ہیں، لیکن ان کے درمیان میں کچھ ایسی چیزیں بھی ہوتی ہیں جو شرعاً ممنوع نہیں ہیں. جیسے ہم نے کہا کہ رسم و رواج مکمل طور سے اس کو ختم کر دو کیونکہ یہ ناجائز ہے، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ابھی جس کا میں نے ذکر کیا
कि शादी की तारीख तय करने के लिए लड़के वाले लड़की के घर जाते हैं और वहां मिलते हैं, बैठते हैं, बातें करते हैं, ये भी गलत है। अगर कोई कह दे ये भी गलत है तो ये दुरुस्त नहीं है, क्योंकि ये गलत नहीं है। तो कई सारे रस्म रिवाज सही भी होते हैं, लेकिन बेशतर रस्म रिवाज जो है उनमें कुछ गलत चीजें भी आ जाती हैं। लिहाजा जब आप किसी से पूछे या कोई रस्म रिवाज अदा करना चाहते हैं तो अपने आसपास किसी आलिम से पूछ लीजिए कि हम शादी करने वाले हैं और फला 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 चीजें करना चाहते हैं, तो इनमें से कौन सी चीजें गलत है, कौन सी चीजें सही है, तो फिर आपको इसका सही जवाब मिलेगा। जी वाज़ेह है शेख। यानी आरिफ भाई शेख ने यही बताया ना कि अगर वो जो एंगेजमेंट भी हो रही है तो जैसे घर के लड़के के घर वाले माँ वगैरह चली जाती है और लड़की को कुछ दे करके आ जाती है कि भाई फला दिन शादी होगी, ये बात करके आ जाते तो ठीक है, उसमें कोई हर्ज नहीं है। लेकिन इस तरह से लड़के का लड़की को पहनाना, लड़की का लड़के को पहनाना, ये सारी चीज़ें गलत है। ठीक है, जज़ाकल्लाह। ठीक, बारकल्लाहु फीकुम, बहुत बहुत शुक्रिया। इसके बाद मैं अगले गेस्ट इरफान भाई रिमूव हो गए हैं, तो मैं ट्रूथ सीकर को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। शेख मेरा सवाल ये है कि अल्लाह ताला ने सूरह निसा की आयत नंबर 78 में फरमाया है कि अगर इनको कोई फ़ायदा पहुंचता है तो कहते हैं कि ये तो अल्लाह की तरफ से है, और अगर कोई नुकसान पहुंचता है तो कहते हैं कि ये तो आपकी वजह से हुआ है। आप कहे कि सबका सब अल्लाह ही की तरफ से है। और शेख अल्लाह ताला आयत नंबर उसकी मतलब अगली आयत में फरमाते हैं 79 में सूरह अल इमरान की सूरह निसा की हाँ जी माफी चाहूंगा। अगर आप आयत पढ़ देंगे तो हमको बहुत खुशी होगी कि आप आयत पढ़ करके सुना रहे हैं। इंशाल्लाह उसका अजर आपको भी मिलेगा और हमें भी उसका सुनने का अजर मिलेगा। तो आयत पढ़िए। जी शेख, एक मिनट। आशिक वो थोड़ा अरबी आती है, लेकिन वो मतलब इतनी ठीक तरीके से नहीं आती है। पढ़िए चलेगा, इस्लाह कर देंगे इंशाल्लाह, कुछ गलती होगी तो उसमें। जी शेख एक मिनट शेख मैं पढ़ देता हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वो आयत मेरे सामने वो आयत है शेख। मैं जो मैसेज मैं देना चाहता हूँ वो मैसेज कुछ और है। वो मैसेज ये है कि देखिए कुरान सबसे पढ़ रहे हैं शेख भाई, आप सुनिए। जी पढ़िए। पढ़िए भाई। जी शेख पढ़ रहा हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ऐना मा तकूनु युद्रिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरुजिन मिन शै। नहीं रहने दीजिए भाई, रहने दीजिए भाई। देखिए वो आयत है ऐनमा तकूनु युद्रिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरुजिन मुशय्यदा व इन तुसिबहुम हसनतुन यक़ूलु हादिहि मिन इंदिल्लाहि व इन तुसिबहुम सय्यतुन यक़ूलु हादिहि मिन इंदिक कुल कुल्लु मिन इंदिल्लाह फमा लिहाउलाइल कौमि ला यकादून यफ़क़हून हदीसा। मेरे भाई एक छोटी सी नसीहत आपको भी और तमाम जो लोग भी सुन रहे हैं उनको, कि एक मुसलमान को सबसे पहले कुरान को पढ़ना सीखना चाहिए। और ये कोई मुश्किल काम नहीं है। थोड़े दिन अगर आप मेहनत करेंगे, 1-2 महीने की मेहनत से आप इंशाल्लाह पढ़ना सीख सकते हैं। दुनिया की दूसरी चीजें हम सीख लेते हैं इतनी आसानी से, तो कुरान को पढ़ना भी हम बहुत आसानी से सीख सकते हैं। दूसरी बात ये कि जो पहला स्टेप है कुरान को पढ़ना, अगर वो पढ़ना हमें नहीं आ रहा है और हम कोशिश कर रहे हैं कि उस आयत की तफसीर का हमें इल्म हो जाए, तो ये तो बड़ा मुश्किल काम है। आप दुनिया की कोई भी किताब उठा लीजिए जो आपको पढ़नी नहीं आती है, उसके बाद आप कोशिश करें कि उस किताब के अंदर जो चीजें बताई गई हैं उसको आप समझ लें, तो आप अंदाजा लगाइए कि कितना मुश्किल होगा आपके लिए उसको समझना। ठीक है, कोई आलिम दीन आपको उर्दू जबान में आसान करके उसे समझा देगा तो मसला समझ में आ जाएगा, लेकिन आपके लिए बहुत मुश्किल होगा उसको समझना। इसलिए पहले स्टेप पर आप ये करें कि आप कुरान पढ़ना सीख लें।
कुरान पढ़ना सीख लें, उसके बाद कुरान के तर्जमे बहुत सारे लोगों ने तर्जमे किए हैं, उर्दू में तफसीरें मौजूद हैं, फिर उसको जब आप पढ़ेंगे तो फिर आपको ज्यादा कायदे से वो चीज समझ में आएगी और चीजें तरतीबवार होंगी। आप जब कोई दुनियावी उलूम भी पढ़ते हैं तो तरतीब से पढ़ते हैं, आप पहली क्लास पहले पढ़ते हैं, फिर दूसरी क्लास पढ़ते हैं। आप डायरेक्ट जो है ऊपर जाकर के अगर पढ़ना चाहेंगे 10वीं क्लास की किताबें तो आप नहीं समझ पाएंगे, तो इसलिए आपको मुश्किल होगी। बहरहाल ये जो आयत है जिसके बारे में आपने पूछा, इसका माना ये है, अल्लाह रब्बुल आलमीन इस आयत के अंदर बता रहा है कि तुम कहीं भी रहो, मौत तुम्हें आ पहुंचेगी। ऐनमा तकूनु युद्रिकुमुल मौत, मौत ये खता नहीं करेगी। जब तुम्हारी मौत का वक्त होगा, तुम दुनिया के किसी भी हिस्से में रहोगे, तुम्हें मौत आएगी। वलौ कुंतुम फी बुरूजिम मुशय्यदा, अगर तुम ऊंचे ऊंचे बड़े बड़े महलों के अंदर भी होगे तब भी तुम्हें मौत आएगी। व इन तुसिबहुम हसनतुन यक़ूलु हादिही मिन इंदिल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसानों के बारे में कह रहा कि अगर उन्हें कोई भलाई मिलती है, कोई अच्छाई मिलती है, तब तो कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से है, बड़े खुश होते हैं। व इन तुसिबहुम सय्यअतुन यक़ूलु हादिही मिन इंदी, और अगर उन्हें कोई बुराई, कोई परेशानी, कोई तकलीफ पहुंचती है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो आपसे कहते हैं कि ये तकलीफ और परेशानी तुम्हारी वजह से आई है। भलाई आई तब तो ठीक है, लेकिन कोई परेशानी, कोई तकलीफ की बात हुई तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके जिम्मेदार आप हैं, आपकी तरफ से है। नबी आप उनसे कह दीजिए कुल कुल्लु मिन इंदिल्लाह, तमाम चीजें अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से ही है। चाहे तुम्हें कोई अच्छाई मिलती है तो अल्लाह की इजाजत के बगैर नहीं मिलती है, अगर कोई परेशानी आती है तो अल्लाह की इजाजत के बगैर नहीं आती है, मेरी जानिब से कुछ भी नहीं है। ये हमारे इनको क्या हो गया है कि ये जो है समझ नहीं रहे हैं। शेख आपकी आवाज थोड़ी ठीक नहीं आ रही। हाँ, लास्ट में थोड़ी सी शेख की आवाज हो गई, बात तो वाजे हो गई, समझ में तो आ गया ना। भाई बात तो समझ में आ गई ना। शेख थोड़ा आखिरी का हिस्सा समझ नहीं आया शेख। कौन सा हिस्सा? कुल कुल्लुम मिन इंदिल्लाह। जी, मैं ये बोलना चाह रहा था, मेरा मकसद ये है इन दोनों आयतों के बारे में बोलना कि शेख मैं ये बोल रहा था कि अल्लाह ताला ने जो मतलब 78 नंबर की आयत है, इसमें अल्लाह ताला ने कहा कि जो भी अगर जैसे ये कहते हैं ना कि हमें कुछ अल्लाह ताला ने इसमें कहा कि सबका सब अल्लाह ही की तरफ से है, मतलब नफा और नुकसान। और अल्लाह ताला ने शेख 79 में फरमाया है, तुझे जो भी भलाई हासिल होती है वो वाज़े है, सवाल वाज़े है। शेख भाई का असल में सवाल दोनों आयतों से मुताल्लिक है और 78 में यह है कुल कुल्लु मिन इंदिल्लाह, कह दीजिए कि सब कुछ अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से है। और सेकंड आयत में यह है मा असाबक मिन हसनतिन फमिन अल्लाह व मा असाबक मिन सय्यतिन फमिन नफ्सिक। तो इससे मुताल्लिक सवाल है भाई का। हाँ, दूसरी आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन बता रहा है कि जो तुम्हें मुसीबतें तुम्हारे ऊपर आ रही हैं, ये तुम्हारे आमाल की वजह से, तुम्हारे करतूत की वजह से हैं। तो इस पर अल्लाह ताला को ब्लेम ना करो या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ब्लेम ना करो। ये मुसीबतें तुमने खुद कमाई हैं, तुम्हारी जो है बदआमालियों की वजह से परेशानियां तुम्हारे ऊपर आ रही हैं। शेख मेरा सवाल ये था कि अल्लाह ताला ने मतलब 78 में ये कहा है कि जो मतलब सबका सब अल्लाह ही की तरफ से है, मतलब नफा और नुकसान। और शेख अल्लाह ताला ने आयत नंबर 79 में कहा है, तुझे जो मतलब जो नफा हासिल होता है वो अल्लाह की तरफ से। बिल्कुल, हाँ सुनिए एक मिनट। देखिए कोई भी चीज जो आपको पहुंचती है, चाहे नफा पहुंचे या नुकसान पहुंचे, ये अल्लाह की इजाजत के बगैर, अल्लाह के हुक्म के बगैर वो चीज नहीं हो सकती। चाहे मुसीबत हो, परेशानी हो या आराम और आशाइश हो, अल्लाह की इजाजत और उसके हुक्म के बगैर वो किसी बंदे को नहीं पहुंच सकती। ये पहली आयत का मतलब है। दूसरी आयत का मतलब ये है कि ये परेशानियां जो तुम्हें पहुंचती हैं, जो मुसीबतें तुम्हें पहुंचती हैं, इसका सबब तुम्हारी बदआमालियां, तुम्हारे गुनाह हैं।
अब ये जो परेशानियां तुम्हारी बदआमालियों की वजह से तुम्हें पहुंचती हैं, ऐसा नहीं है कि अल्लाह की इजाजत और उसके हुक्म के बगैर पहुंचती हैं, ये भी अल्लाह के हुक्म और उसकी इजाजत से ही आती हैं, लेकिन इसका सबब तुम्हारी बदआमालियां हैं। अभी क्लियर हुआ या नहीं? जी शेख, क्लियर हो चुका है। ठीक है। शेख, मैं माफी चाहूंगा, मतलब मुझे अरबी पढ़ना तो आती है, लेकिन थोड़ा झिझक होती है माइक पर पढ़ने के लिए। वैसे मैं पढ़ता हूँ। कोई बात, देखिए मैं ये कोई नक्द नहीं है, मैं आप पर नक्द क्या करूंगा, चंद मिनटों के लिए आप आए हैं हमारे सामने। मैं सिर्फ एक नसीहत है कि आप कोशिश कीजिए, इंशाल्लाह 1-2 महीने की कोशिश से आप कुरान को रवानी के साथ पढ़ सकेंगे इंशाल्लाह। जिस तरह दूसरे, अब जाहिर है आप, मुझे उम्मीद है कि आप पढ़े लिखे होंगे, दूसरी चीजें पढ़ रहे होंगे, तो जिस तरह आप उसमें मेहनत करते हैं उसी तरह से कुरान को सीखने में मेहनत करेंगे तो 1-2 महीने के अंदर आप इंशाल्लाह रवानी के साथ कुरान पढ़ पाएंगे इंशाल्लाह। जैसे अभी हमने आपका अभी सुना है ना, इंशाल्लाह 1 महीने बाद आप आकर के बोलिए कि मैंने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे तरीके से कुरान पढ़ना सीख लिया है, हम और सुनेंगे इंशाल्लाह आपसे। जी, 2-4 आयतें और सुनेंगे। हाँ, और आप इसको ये नक्द करने के लिए नहीं है, ये फकत एक नसीहत है आपके लिए। जी जी जी, हम तमाम के लिए नसीहत है। जी शेख, मैं ये बोलना चाह रहा था कि शेख, मैंने अरबी सीखने की मतलब और अरबी को तर्जुमे के साथ में सीखने की भी शेख, क्या मैं एक मदीना यूनिवर्सिटी का एक ऑनलाइन कोर्स है शेख, जिसमें वो अरबी पढ़ाते हैं, हमारे कुछ इंडिया के टीचर है, तो क्या शेख मेरा मदीना यूनिवर्सिटी से अरबी का ऑनलाइन कोर्स 6 महीने का है, सीखना वो ठीक रहेगा या मैं शेख किसी और यूनिवर्सिटी से हासिल करूँ? देखिए, आप कहीं से भी सीखिए, जरूरी नहीं है कि मदीना यूनिवर्सिटी। मुझे तो जो इल्म है मदीना यूनिवर्सिटी के बारे में, तो वहाँ पे तो मेरे ख्याल से कुल्लिया के मरहले में दाखिला ऑनलाइन तालीम शुरू हुई है अभी, तो अभी मेरे ख्याल से कुल्लिया में तो आपका नहीं हो सकता है। हाँ, अगर कुल्लिया मतलब बीए के मरहले से नीचे की भी तालीम वहाँ ऑनलाइन हो रही हो तो बिल्कुल आप दाखिला लेकर के सीख सकते हैं। शेख, अगर हमारे इंडिया में कोई हो तो आप बता सकते हैं, अगर आपके इल्म में कोई हो तो? इंशाल्लाह शेख अरशद रहनुमाई करेंगे आपकी। हाँ, देखिए इससे मुतालिक ना, एक तो आप ये समझिए कि i+TV पे हमारे पास प्रोग्राम्स है अरबी से मुतालिक, और दूसरी बात ये ना कि इंशाल्लाह बहुत जल्द मतलब पूरा अरबी सिलेबस इंशाल्लाह i+CV एकेडमी पर अपलोड होने वाला है, तो थोड़ा सा आप वेट कर लें। इंशाल्लाह वहाँ पर आपको इंशाल्लाह बहुत सारी चीज़ें को सीखने मिल जाएगी इंशाल्लाह, उसमें आप नहू सर्फ सब पढ़ पाएंगे इंशाल्लाह। ठीक है जी, जज़ाकल्लाह शेख, अल्लाह ताला आपको बरकत दे। आमीन आमीन, जज़ाकल्लाह खैर। इसके बाद मैं अगले गेस्ट फातिमा को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें सिस्टर फातिमा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो मैं ऑनलाइन ज्वेलरी को सेल करती हूँ, आर्टिफिशियल ज्वेलरी सेल करती हूँ ऑनलाइन, जिसमें मैं कस्टमर से ऑनलाइन पेमेंट ले लेते हैं, फिर उसके 20 से 25 दिन बाद कस्टमर को डिलीवरी होती है। तो मुझे ये पूछना है कि जैसे एक मैंने सुना है कि मतलब कि जो भी मेटल होते हैं उनका ट्रांजेक्शन हैंड टू हैंड, कैश टू कैश होता है, तो मेरी ज्वेलरी जो है वो आर्टिफिशियल होती है, बट पेमेंट पहले ले लेते हैं, डिलीवरी 20 से 25 दिन में होती है। तो ये जो हमारा जो अमाउंट आ रहा है ट्रांजैक्शन का, ये हलाल है या फिर हराम? वाज़ेह है सवाल, रहनुमाई करें। वाज़ेह सवाल थोड़ा वाज़ेह। सिस्टर का सवाल ये है कि ये आर्टिफिशियल ज्वेलरी जो आती है उसका बिजनेस करते हैं और कस्टमर से पेमेंट पहले ले लेते हैं और डिलीवरी 20 दिन बाद मिलती है उन लोगों को, तो क्या उनका ये करना दुरुस्त है, इस तरह की तिजारत? हाँ, ये दुरुस्त है, एक शर्त के साथ। वो शर्त ये है कि जो कस्टमर आपसे ज्वेलरी खरीदता है, उस ज्वेलरी के बारे में तमाम डिटेल उसको पता होना चाहिए, कोई चीज मजहूल नहीं होनी चाहिए, वो सारे डिटेल उसको पता होने चाहिए कि वो ज्वेलरी ऐसी ऐसी है, जैसे उसकी तस्वीर शेयर करना या उसके और सारे जो डिटेल होते हैं वो सारी चीजें उसे पता होनी चाहिए। क्योंकि बै के सही होने के लिए शर्त यह है कि जो सामान बेचा जा रहा है उस सामान का इल्म खरीदने वाले को हो, या तो सामान उसके सामने हो, अगर उसके सामने नहीं है तो कम से कम उसके औसाफ बयान करके उसका इल्म उसे होना चाहिए। और इसे बैउस्सलम कहते हैं। बैउस्सलम का मतलब होता है कि पैसा पहले ले लेना, सामान बाद में देना, लेकिन बैउस्सलम में जरूरी होता है कि सामान का मुकम्मल तौर से इल्म
اس کے اوصاف کا علم خریدنے والے کو ہونا چاہیے۔ دوسری ایک بات اور بھی آپ دھیان رکھیے کہ جب آپ پیسہ لیتی ہیں تو پورا پیسہ لیجیے، پورا پیسہ، ایسا نہیں کہ آدھا ابھی مجھے دے دیجیے، آدھا جب ڈلیوری ملے گی تب دیجیے گا، پورا پیسہ آپ کو پہلے لینا ہے، کیونکہ اگر آپ ادھار رکھیں گی تو پھر یہ جائز نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے جی ہاں، سسٹر میں فل فاطمہ، پیمنٹ ہی لیتی ہوں، میں فل پیمنٹ ہی لیتی ہوں، لیکن جو ہاں یہ فل پیمنٹ ہی لیتی ہوں، لیکن اس میں مطلب یہ ہے کہ جو وظیفہ کہ میٹر کوئی بھی مطلب کسی بھی میٹر کا ہم ٹرانزیکشن کرتے ہیں تو ہینڈ ٹو کیش ہونا چاہیے، مطلب ایک ہی اس میں ہونا چاہیے، تو یہ کیا مطلب یہ سونے چاندی کے متعلق ہے کیا کسی بھی میٹرز کے سے ریلیٹڈ ہے؟ نہیں، یہ کسی بھی میٹرز کے بارے میں نہیں ہے، یہ سونے چاندی کے بارے میں ہے۔ ایک سوال اور ٹھیک ہے سسٹر۔ سسٹر اصل میں وقت ہمارا ختم ہو گیا ہے، ایکسٹرا وقت ہو گیا ہے، معذرت شیخ کا ہم لوگ زیادہ وقت نہیں لے سکتے، تو کل آ جائیے انشاءاللہ، کل لے لوں گا آپ کا ایک اور سوال، ٹھیک ہے انشاءاللہ؟ ٹھیک، بارک اللہ فیکم۔ بہت بہت شکریہ شیخ وقت دینے کے لیے، بارک اللہ فیکم، انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی شیخ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کے بعد میں معذرت خواہ ہوں عرفان بھائی اور بھی بہت سارے بھائی جو ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ کل ضرور تشریف لائیں، انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو کل ضرور ایڈ کروں گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، چونکہ وقت زیادہ ہو گیا ہے تو ہم آپ سے رخصت ہوتے ہیں یہی کہتے ہوئے کہ کل ضرور آئیے گا انشاءاللہ، اور ضرور بھی ضرور اپنے سوالات لے کر کے آئیے گا، ہم کوشش کریں گے کتاب و سنت کی روشنی میں آپ کو جوابات دے دیے جائیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔